बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं ज़िक्र करूंगा, सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में विरासत की जंग शुरू हो चुकी है, तो दूसरी जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद के दरमियान भी इख्तलाफात अब खुलकर सामने आ रहे हैं। तो इन दोनों स्टोरियों में सबसे पहले ज़िक्र होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, साबिक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की बहन है, गुज़श्ता 16-17 सालों से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद पार्टी के ज़्यादातर मामलात उनके पास थे और पूरी पीपल्स पार्टी को वो हैंडल किया करती थी। लेकिन अब आसफा भुट्टो जरदारी जब से MNA मुंतखब हुई हैं, उन्होंने भी ये दावा दायर किया है कि अब पार्टी के मामलात अज़ वो ख़ुद चलाएंगी। 2018 के बाद जब बिलावल भुट्टो जरदारी पहली मरतबा MNA मुंतखब हुए थे, तो उस वक्त भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह दावा दायर किया था कि अब पार्टी के मामलात वो चलाएंगे। लेकिन उस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी चूँकि तनहा थे और उस वक्त वो इतने मेच्योर भी नहीं हो चुके थे, जिसकी वजह से उन्हें किसी भी वक्त टिकल किया जा रहा था। लेकिन इस वक्त चूँकि आसफा भुट्टो जरदारी भी MNA मुंतखब हो चुकी हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी भी MNA मुंतखब हो चुके हैं, माजी के हवाले से वो खासे मेच्योर भी हो चुके हैं, तो दोनों बहन भाइयों का अब ये दावा है कि असल पीपल्स पार्टी के मालिक वो हैं, वो दोनों बहन भाई पीपल्स पार्टी के वारिस हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वरासत उनके पास है, तो लिहाजा पीपल्स पार्टी के मामलात भी वो ख़ुद चलाएंगे। यही वजह है कि दोनों ग्रुप के दरमियान मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा और आसफा भुट्टो जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान जो अख्तलाफात हैं अब वो खुलकर सामने आ गए। वजारत की तकसीम हो, अफसरों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो या फिर दूसरे मामलात हों, तो इसमें अब दोनों के दरमियान रस्साकशी जारी है। अगरचे ये अभी तक सामने मंजर आम पर नहीं आ सकी बातें, लेकिन अंदरून खाना कुछ लोगों का कहना है कि जो पे दर पे जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती हैं उसमें फरियाल तालपुर साहिबा जो ट्रांसफ़र कराती हैं उसको फौरी तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसको हटा देते हैं। और ये सिलसिला उस वक्त से शुरू हुआ जब मुराद अली शाह और सैयद नासिर हुसैन शाह के दरमियान वज़ारत आला के लिए रस्साकशी थी। चूँकि फरियाल तालपुर साहिबा ने एक मौके पर नासिर शाह को सपोर्ट किया था वज़ारत आला के लिए, फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मुराद अली शाह साहब को वज़ीर आला बनाना चाहते थे और उन्होंने इंतखाबात से कबल ही मुराद अली शाह साहब को वज़ीर आला का उम्मीदवार करार दे दिया था और उनका कहना था कि हमारे उम्मीदवार वज़ीर आला के वो मुराद अली शाह ही होंगे। लेकिन फरियाल तालपुर साहिबा भी किसी हद तक नासिर शाह के मुतालिक चाहती थी कि वो वज़ीर आला उनको बना दिया जाए। फिर आसिफ अली जरदारी साहब की भी नासिर शाह साहब को थोड़ी बहुत आशीर्वाद हासिल थी, लेकिन बिला आखिर फ़ैसला वही हुआ जो बिलावल भुट्टो चाहते थे। और फिर बिलावल भुट्टो चाहते थे कि मुराद अली शाह साहब हों, तो मुराद अली शाह साहब को वज़ीर आला बना दिया गया था। फिर जब वजारतों की तकसीम हुई तो वजारतें भी जो तकसीम की गई उसमें भी पीपल्स पार्टी ने, जिस तरह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने 1987 में पार्टी का चेयरमैन बनने के बाद अपने अंकल्स को फारिग कर दिया था, इसी तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफा भुट्टो जरदारी ने 8 मई 2024 के इंतखाबात के बाद जो कैबिनेट तश्कील दी उसमें अपने अंकल्स को माइनस कर दिया। ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगा आगा सिराज साहब को बिल्कुल कोई अहमियत नहीं दी जा रही है, मंजूर वसान है, इसी तरह से पार्टी के बहुत से सीनियर लोग हैं जिनको नज़रअंदाज कर दिया गया है और नए लोगों को शामिल किया गया है। फिर दूसरी जानिब लोगों का ये भी कहना है कि चूँकि कैबिनेट में अभी कैबिनेट जो है वो मुकम्मल नहीं है और कुछ अर्सा कबल ये भी कहा जा रहा था कि इन तमाम लोगों को एडवाइज़र बनाया जाएगा। लेकिन फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुर्बतें बढ़ी हैं मुख्तदर हल्कों की मुदाखलत के बाद, तो अब ये कहा जा रहा है कि जिन लोगों को एडवाइज़र बनाया जा रहा था सिंध हुकूमत में, अब उनको एडवाइज़र इसलिए नहीं बनाया जाएगा कि वो तमाम पोर्टफोलियो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद को दिए जाएंगे ताकि उनको एडजस्ट किया जा सके। अगरचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दिल से नहीं चाहती कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद को हुकूमत का हिस्सा बनाया जाए, चूँकि माजी की तलखियाँ अभी तक मौजूद हैं, अभी तक लोगों को दोनों के स्टेटमेंट भी मौजूद है, दोनों की जो तलखियाँ थी टीवी चैनल्स पर अखबारात के ज़रिए वो तमाम मौजूद हैं।
پیپلز پارٹی کی قیادت دل سے نہیں چاہتی کہ ان کو شامل کیا جائے یا وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ یا ان کی کابینہ کے جو لوگ ہیں، لیکن چونکہ جن لوگوں نے متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کو مینڈیٹ دلوایا ہے، اب وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کو سندھ گورنمنٹ میں شامل کیا جائے تاکہ یہ لوگ سندھ گورنمنٹ میں شامل ہو کر کچھ لوگوں کو ڈیلیور کر سکیں۔ تو اس وقت مجبوری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی کہ وہ ان کو 4 سے 5 وزارتیں دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن 4 سے 5 وزارتیں دینے کے بعد متحدہ قومی موومنٹ میں مزید انتشار ہوتا ہوا اس لیے نظر آ رہا ہے کہ جب وفاق میں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کو متحدہ قومی موومنٹ کو ایک وزارت دی گئی تو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے بغیر مشاورت کے اپنا نام دیا اور وہ خود بغیر بتائے حلف برداری کی تقریب میں چلے گئے تھے۔ بعد میں لوگوں نے ٹی وی پر دیکھا، متحدہ قومی موومنٹ کے دوسرے لوگوں نے، کہ خالد مقبول صدیقی صاحب حلف لے رہے ہیں، تو اس سلسلے میں بھی مشاورت نہیں کی گئی تھی۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جن 5 لوگوں کو وزارت دی جائے گی پھر دوسرے لوگ ظاہر ہے ناراض ہوں گے اور انتشار کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے اس میں شدت آئے گی۔ ماضی میں تو متحدہ قومی موومنٹ جو تھی وہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی قیادت میں ایک پلیٹ فارم پہ ہوتی تھی، اور جو لندن سے فیصلے ہوتے تھے اس لندن کے فیصلے کو منون تسلیم کر لیا جاتا تھا، کیونکہ اس وقت ایک قیادت تھی، ایک قائد موجود تھے۔ اس وقت بہادر آباد میں کوئی قیادت موجود نہیں ہے، کوئی قائد موجود نہیں ہے، لہٰذا انتشار کا شکار ہے۔ اور پھر کہا یہ جا رہا ہے کہ جو قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں کہ خالد مقبول صدیقی صاحب کو ہٹا کر مصطفیٰ کمال کو کنوینر مقرر کیا جائے گا، اب وہ خبریں بھی دم توڑ چکی ہیں۔ اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انیس قائم خانی جو رائٹ ہینڈ تھے مصطفیٰ کمال کے، ان کو بھی جو ہے ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا ہے اور وہ بھی ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ لہٰذا اس وقت جو متحدہ قومی موومنٹ میں ایک گروپ تھا مصطفیٰ کمال صاحب کا، وہ اس وقت اس لیے کمزور ہو گیا ہے کہ ایک تو انیس قائم خانی وہاں موجود نہیں ہے، پھر مصطفیٰ کمال صاحب کو جو امید اور آس تھی کہ وہ کنوینر بنائے جائیں گے، تو اب وہ امیدیں بھی دم توڑ چکی ہیں۔ اور جن حلقوں نے مصطفیٰ کمال کو یقین دہانی کرائی تھی کہ مصطفیٰ کمال ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کو جو ہے ہٹا کر، چونکہ وہ بیمار ہیں، ان کو ہٹا کر ملک سے باہر بھیج دیا جائے گا، آپ کو کنوینر بنایا جائے گا، لیکن اب ایسا اس لیے نظر نہیں آ رہا ہے، اس لیے کہ وہ خالد مقبول صدیقی صاحب از خود وفاقی وزیر ہیں، کیبنٹ کا اہم حصہ ہیں، اور مصطفیٰ کمال صاحب کی طاقت اس لیے ٹوٹ چکی ہے کہ انیس قائم خانی صاحب کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں۔ تو اس وقت دونوں پارٹیوں کے درمیان انتشار موجود ہے۔ خاص طور پر میں یہ ذکر کروں گا پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان، تو پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت شدید انتشار کا شکار ہے، اور اب جو اصل وارث ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو کے جو اصل وارث ہیں بلاول بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو زرداری، جن پر جیالے مکمل طور پر یقین بھی کرتے ہیں اور جیالوں کا مکمل اعتماد بھی ہے، اور دوسری سیاسی جماعتوں کے لوگ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، اور دنیا بھر میں لوگ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو اصل وارث ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو کے بعد وہ فریال تالپور نہیں ہے، بلکہ آصفہ بھٹو زرداری اور بلاول بھٹو زرداری ہیں، جو اب میچور ہو کر نہ صرف پارلیمنٹ میں پہنچ چکے ہیں بلکہ اپنا حق مانگنے کے لیے بالکل تیار ہیں، اور سندھ کے اہم معاملات میں وہ نہ صرف وہ چاہتے ہیں کہ ان سے مشاورت کی جائے بلکہ ان کے فیصلوں کو بھی تسلیم کیا جائے، جس کی وجہ سے آصف علی زرداری صاحب بھی شدید اس وقت پریشان ہیں، اور فریال تالپور صاحبہ کو بھی اپنا مستقبل جو ہے وہ اچھا نظر نہیں آ رہا پیپلز پارٹی میں، اس لیے کہ یہ دونوں جو محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو باقیات ہیں انہوں نے اب پارٹی کے معاملات کو سنبھال لیا ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔